सिंध के नए गवर्नर, जो अब इतने नए भी नहीं रहे, निहाल हाशमी, उनको तलाश है उन जजों की जिनके बारे में इन्होंने कहा था कि इन पर ज़मीन तंग कर दी जाएगी, इनके बच्चों पर पाकिस्तान में रहना नामुमकिन बना दिया जाएगा। उन जजों को ये तलाश कर रहे हैं, इधर-उधर उनकी बू सूंघ रहे हैं। इनको मिलते हैं या नहीं मिलते, लेकिन पहले ये देखिए, सुनिए कि उन्होंने कहा क्या था इन जजों के बारे में, जिसके बाद इनको सज़ा भी हुई थी। जो हिसाब हमसे ले रहे हो वो तो नवाज शरीफ का बेटा है। हम नवाज शरीफ के कारकुन हैं। हिसाब लेने वालों, हम तुम्हारा यौम हिसाब बना देंगे। जिन्होंने भी हिसाब लिया है और जो ले रहे हैं, कान खोल के सुन लो, हमने छोड़ना नहीं तुमको। आज हाजिरी सर्दी दो, कल रिटायर हो जाओगे। तुम्हारे बच्चों के लिए, तुम्हारे खानदान के लिए पाकिस्तान की जमीन तंग कर देंगे हम। तुमने पाकिस्तान के बाज़मीन बाकिरदार नवाज शरीफ का जिंदा रहना तंग कर रहे हो। पाकिस्तानी कौम तुम्हें तंग कर देगी। पंजाब की बड़ी मिनिस्टर उज़मा बुखारी साहबा की तरफ से जिस तरह से इमरान खान के बेटे कासम खान को कासम गोल्ड स्मिथ कहा गया, पोस्ट पर फैसल चौधरी की तरफ से जवाब देते हुए कहा गया है कि तो कोई बात नहीं। बहरहाल फैसल चौधरी साहब की तरफ से एक पोस्ट थी असदुल्ला खान की, उस पर इन्होंने लिखा था तो कोई बात नहीं, शुरू उन्होंने किया है। हम तो जवाबन उज़मा बुखारी को उज़मा रेमंड डेविस लिखना शुरू कर देते हैं। अब आपके सामने रखते हैं असदुल्ला खान की पोस्ट क्या थी। कासम खान को उज़मा बुखारी ने अपने मजमून में कासम गोल्ड स्मिथ लिखा है। जब मरियम नवाज को लोग मरियम सफदर कहते हैं तो वो बुरा मानती हैं, कहती हैं मेरा नाम मरियम नवाज शरीफ है। हालांकि मरियम सफदराबान भी उनका दुरुस्त नाम है, क्योंकि सफदर उनके शौहर का नाम है। जब मरियम नवाज को मरियम सफदर नहीं पुकारा जा सकता तो कासम खान को भी कासम गोल्ड स्मिथ नहीं पुकारना चाहिए। यह असदुल्ला खान की पोस्ट थी जिस पर फैसल चौधरी की तरफ से ये तबसरा किया गया था। अब देखते हैं कि उज़मा बुखारी साहिबा की तरफ से कासम खान के बारे में क्या कहा गया। उन्होंने जंग में एक आर्टिकल लिखा था, उसमें कासम गोल्ड स्मिथ की रट लगाने की उन्होंने कोशिश की और उनको क्या बताने की कोशिश की आपके सामने रखते हैं। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भी यही सारा कुछ कहा था। हो सकता है कि यह आर्टिकल भी उन्होंने खुद ना लिखा हो, बल्कि इनके किसी असिस्टेंट ने लिखा और इनके नाम से शाया कर दिया, और उन्होंने हो सकता है कि छपने के बाद ही सरसरी नजर से उसको देखा या पढ़ा हो। शुरू में तो उन्होंने बहुत कुछ लिखा है, चलते हैं थोड़ा सा आखिर पे। कासम खान शायद मालूम नहीं कि उनके वालिद पाकिस्तान के मुतलकुल इनान बादशाह थे, तो वो अपने तमाम मुखालफिन पर झूठे मुकदमा बनाकर उनको जेलों में डालते रहे। बेटी को बाप के सामने इसलिए गिरफ्तार किया गया कि बाप को अजियत पहुंचाई जाए और तोड़ा जा सके। राना सनाउल्लाह पर मुंशियात का झूठा मुकदमा बनाया गया। ख्वाजा सब पर आर्टिकल 6 लगाने की कोशिश की गई। फिर जब कासम गोल्ड स्मिथ के वालिद इक़्तिदार से निकले तो उन्होंने 9 मई की नाकाम बगावत की, अपने ही मुल्क की फौज की तनसीबात पर हमले किए, पाकिस्तानी नौजवानों को अपनी नाकाम बगावत का ईंधन बनाने की कोशिश की। उस वक्त बानी पीटीआई के तीनों बच्चे सैर सपाटे करते नजर आए। आज वही गोल्ड स्मिथ फैमिली पाकिस्तान के खिलाफ मुआशी तकरीब कारी कर रही है। ये काम पहले कासम के वालिद और उनकी जमात भी करती रही। उन्होंने पाकिस्तान को मुआशी तौर पर दिवालिया करने के लिए इस्तेमाल IMF को खत लिखे। इससे पहले उज़मा बुखारी साहिबा की तरफ से ये भी लिखा गया है कि गुज़श्ता रोज़ बानी पीटीआई और जमामा गोल्ड स्मिथ के बेटे कासम गोल्ड स्मिथ ने अक़वाम मुत्तहिदा की ह्यूमन राइट की एक मीटिंग में पाकिस्तान के GSP प्लस स्टेटस को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की। उसमें बानी पीटीआई के कज़न डॉक्टर उस्मान और बानी पीटीआई की काबीना के साबिक़ रुकन जुल्फ़ी बुखारी भी हाँ मिलाने में मसरूफ़ अमल थे। इसी प्रोग्राम में BLA की एक ज़ैली तंजीम BNM के रहनुमा नसीम बलोच भी बानी पीटीआई के बेटे के साथ बैठे थे। कासम गोल्ड स्मिथ ने इस मुज़ाकरे में वाहिद दलील ये पेश की कि उनका वालिद जेल में है तो पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं। वैसे जितना आपके सामने रखा है ये मजमून का थोड़ा सा हिस्सा है, पूरे के पूरे मजमून को संभालने की ज़रूरत है ताकि कल इनको आईने की तरह ये दिखाया जाए जब यही मोहतरमा किसी और पार्टी के खिलाफ इस तरह की बातें कर रही होंगी, क्योंकि कभी ये मुस्लिम लीग नून के खिलाफ भी इसी तरह की बातें पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से किया करती थी। आजकल जिन लोगों की मुट्ठी में मीडिया बंद है उनकी तरफ से एक खबर दी गई है। पाकिस्तान में हुकूमत के करीबी कई सहाफ़ियों
اور انفلوئنسر نے نشریاتی ادارے فرانس 24 سے منسوب AI ویڈیو کو بطور فیک رپورٹ شیئر کرنے والے صحافیوں میں وسیم عباس، زاہد گجگوری، شمع جنیجو شامل ہیں۔ کچھ نے بعد میں فیک ویڈیو ڈیلیٹ کر دی۔ ایران کے نشانے لگ رہے ہیں ٹھا کر کے، یہ ایاز امیر صاحب کی طرف سے کہا گیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ایران نے جوابی حملے ایسے کیے ہیں کہ اسرائیل اور امریکہ دونوں کے ہو ٹھکانے آ گئے ہیں۔ خطے کے عرب ممالک میں امریکہ کے 13 ملٹری اڈے ہیں اور ان پر ایرانی نشانے ایسے لگے ہیں کہ 13 کے 13 ناکارہ ہو گئے ہیں، اور وہاں مقیم امریکی فوجیوں کے قیام کا بندوبست ہوٹلوں میں ہو رہا ہے۔ ان ہوٹلوں پر بھی ایرانی ڈرون اور میزائل کے حملے ہوئے ہیں۔ امریکہ اور اسرائیل نے تو یہ سمجھا تھا کہ پہلے حملے میں ایرانی قیادت پر کاری وار ہوگا اور مزید 2-3 دن کی بمباری کے نتیجے میں اسلامی ریپبلک کا سارا انتظام نیست و نابود ہو جائے گا۔ ایسا کیا ہونا تھا؟ امریکہ اور اسرائیل کو لینے کے دینے پڑ گئے۔ اب بات کر لیتے ہیں حمزہ علی عباسی کی بہن کی۔ ان کا نام ہے فضیلہ عباسی، ڈاکٹر فضیلہ عباسی۔ پاکستان میں بھی ان کے بڑے بڑے شفا خانے ہیں، کلینک ہیں، اور دبئی میں بہت بڑا ان کا ایسا ہی بزنس ہے۔ ان پر الزام یہ ہے کہ انہوں نے 25 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کی اور یہ 22 اکاؤنٹس کے ذریعے کی گئی۔ اب یہ پتہ چلا ہے کہ اس میں حمزہ علی عباسی بھی شامل تھے، جبکہ حمزہ علی عباسی کی طرف سے کہا گیا ہے کہ میں اپنی بہن کے ساتھ تو کھڑا ہوں، لیکن میرا ان کے اکاؤنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ایک ماہم بھی لگ رہے ان کی طرف سے دعویٰ کیا گیا ہے، بلکہ انہوں نے کوئی دستاویزاتی ثبوت بھی سامنے رکھے ہیں اور کئی تصویریں بھی انہوں نے شائع کی ہیں، جاری کی ہیں۔ ماہم کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ڈاکٹر فضیلہ عباسی کے 13 شوہر نکلے ہیں، گویا انہوں نے 13 شادیاں کی ہوئی۔ کیا یہ ایک کے بعد ایک شادی ہوئی ہے، یا پھر صرف منی لانڈرنگ کے لیے شوہر کا نام استعمال کیا گیا ہے؟ کسی بندے کا نام شوہر کے طور پر استعمال کرتے کرتے ان کی تعداد 13 ہو گئی۔ سنیرا ماہم اس حوالے سے کیا کہتی ہیں، ذرا ان کی زبانی سن لیجئے۔ 25 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کے اندر جو ہے وہ کلپریٹ پائی گئی ہیں، ان کے خلاف مقدمات درج ہو چکے ہیں اور تفتیش جو ہے وہ اس وقت جاری ہے۔ پہلے کہا گیا تھا کہ وہ اکیلی اس میں شامل ہیں، اب کہا جا رہا ہے کہ اس میں حمزہ علی عباسی بھی شامل ہیں، اور کس کس سیاستدان کے لیے یہ لوگ منی لانڈرنگ کرتے رہے ہیں۔ بہت ہوشربا انکشافات آج کے ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کی کچھ پرسنل انفارمیشن بھی سامنے آئی ہے، جس کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے خلاف مقدمہ جو ہے وہ درج تو ہو چکا ہے، لیکن ان کو کبھی بھی سزا نہیں ہوگی، اور ایان علی کی طرح یہ بھی بچ نکلیں گی، فرح گوگی کی طرح یہ بھی بچ نکلیں گی، کیونکہ ان کے بارے میں بہت ہی ہوشربا تفصیلات کے اکارڈنگلی کلیم یہ کیا جا رہا ہے کہ وہ 13 شوہروں کی بیوی ہیں، یعنی اب تک وہ 13 مردوں کے ساتھ شادیاں کر چکی ہیں۔ وہ 13 با اثر افراد کون کون ہیں، ان میں سے کچھ کی تصاویر آج کی ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گی، اور ان میں سے کچھ شادیوں کے اندر عمران خان نے خود بھی شرکت کی ہوئی ہے۔ تو بڑے ہوشربا انکشافات، ان کے کتنے بچے ہیں اور اب وہ کہاں ہیں اور اب ہونے کیا جا رہا ہے۔ ماضی میں ایک خاتون کا کیس آلریڈی ان کے ساتھ ہو چکا ہے، جس میں اس خاتون نے نہ صرف اس خاتون کو اغوا کر بلکہ ڈاکٹر فضیلہ کے خلاف کوئی کیس بھی نہیں ہوا تھا۔ یہ کتنی با اثر ہیں، کون کون با اثر شخص ان کا شوہر ہے۔ اس حوالے سے آپ نے مزید تفصیلات جاننی ہو تو ان کا بھی لاگ دیکھا جا سکتا ہے۔ چلتے چلتے یہ ایک تصویر بھی دیکھیے، یہ خود ہی اپنا نریٹ کر رہی ہے، خود ہی اپنے آپ کو بیان کر رہی ہے، خود ہی اپنے آپ کے بارے میں بتا رہی ہے کہ اس میں ہے کیا۔ لکھا ہے عمران خان کے مقدمات اور قید کو پبلک میں زیر بحث نہیں لانا چاہیے، بھٹو کو سزا ہوئی اور زرداری نے بھی جیل کاٹی، سہیل احمد کامیڈین دانشور۔ اس حوالے سے جو کچھ انہوں نے کہا، کچھ لوگوں کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ بڑا منہ چھوٹی بات، بہرحال اس پر ہم کوئی تبصرہ نہیں کرتے۔